बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ तलबा, उम्मीद है आप खैर व आफ़ियत से होंगे। अल्लाह तबारक व तआला आपको ईमान और आफ़ियत वाली ज़िंदगी नसीब फरमाए। तो अज़ीज़ तलबा, आज हम सबक नंबर 28 को पढ़ने जा रहे हैं, जिसका उन्वान है गुस्ल की सुन्नतों का बयान। तो इससे पहले कि हम गुस्ल की सुन्नतों की तफसील बयान करें, हम आते हैं मुसन्निफ़ रहमतुल्लाह अलैह की इबारत की तरफ। इबारत कुछ यूँ है: व सुन्नतुहु अन यग़सिल यदैहि व फ़रजहु व निजासतन लौ कानत अला बदनिहि सुम्मा यतवज़्ज़अ सुम्मा युफ़ीज़ुल माअ अला बदनिहि सलासन वला तनक़ुज़ु ज़फ़ीरतन इन बल्ल अस्लुहा। तर्जुमा: और गुस्ल का सुन्नत तरीका ये है कि वो धोए अपने हाथों को और अपनी शर्मगाह को और निजासत को धो डाले अगर हो उसके बदन पर, फिर वो वज़ू करे, फिर वो बहाए पानी को अपने बदन पर 3 मरतबा, और नहीं खोलेगी औरत अपनी मेंढियों को अगर तर हो जाएं उसके बालों की जड़ें। तो अज़ीज़ तलबा, ये थी इबारत और उसका तर्जुमा। अब हम आते हैं गुस्ल की सुन्नतों का बयान, इसकी तफसील की तरफ। तो आज के सबक के अंदर हम चंद बातें पढ़ेंगे। नंबर 1, गुस्ल में हाथों से इब्तिदा करना। नंबर 2, अपनी शर्मगाह यानी महल्ले निजासत को धोना। नंबर 3, वज़ू करना। नंबर 4, तमाम बदन पर 3 मरतबा पानी बहाना। नंबर 5, अगर औरत ने बालों की चोटी बना रखी हो तो गुस्ले जनाबत में उसका हुक्म। नंबर 6, अगर मर्द ने बालों की चोटी बना रखी हो तो गुस्ले जनाबत में उसका हुक्म। नंबर 7, खुलासाए सबक। तो अब हम आते हैं सबसे पहली बात की तरफ, गुस्ल में हाथों से इब्तिदा करना। तो फुक़हा ने लिखा है कि सबसे पहले दोनों हाथ घुटनों तक धोए, क्योंकि ये दोनों हाथ पाक करने का आला है, यानी पूरे जिस्म को पाक करने का जो आला है वो दोनों हाथ हैं, इसलिए आले का पहले पाक होना ज़रूरी है। तो सबसे पहले अपने दोनों हाथों को घुटनों तक धोएगा। नंबर 2, फिर अपनी शर्मगाह को धोए। क्यों? इसलिए कि शर्मगाह महल्ले निजासत है, यानी गुस्ले जनाबत के अंदर असल जो महल्ले निजासत है वो क्या है? वो शर्मगाह है। तो एहतमाल है कि निजासत लगी हुई हो जिससे बाकी जिस्म भी ख़राब होने का अंदेशा है, इसलिए वो सबसे पहले अपने महल्ले निजासत को, शर्मगाह को धो डाले, और फिर बदन के दीगर हिस्सों पर जहाँ निजासत उसको महसूस हो, जहाँ निजासत लगी हुई हो, उसको भी दूर करे, ताकि पानी बहाने से निजासत फैल ना जाए, पानी के बहाने से निजासत फैल ना जाए। नंबर 3, वज़ू करना। फिर वो वज़ू करे जैसे नमाज के लिए वज़ू करता है, लेकिन अगर ऐसी जगह गुस्ल करे जहाँ गुस्ल का पानी जमा हो जाता है, यानी गुस्ल का पानी नहाने की वजह से, गुस्ल करने की वजह से वहीं पर खड़ा हो जाता है, पानी निकलने की कोई जगह नहीं, तो वो वज़ू जब करेगा तो वज़ू में पाँव ना धोए, बल्कि बाद गुस्ल पाँव धोए, क्योंकि ऐसी सूरत के अंदर पाँव धोने का कोई फ़ायदा नहीं। लिहाजा जब गुस्ल से फारिग होगा तो उस जगह से हट कर फिर वो अपने पाँव को धो डाले। तो बहरहाल वज़ू करे, और वज़ू करने के बाद फिर नंबर 4, अपने सर और पूरे बदन पर पानी बहाए। अपने सर और पूरे बदन पर पानी बहाए। इसकी दलील वो हदीस है जो हज़रत मैमूना रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से एक सहाबा की एक जमात ने नकल की है कि हज़रत मैमूना रज़ी अल्लाह ताला ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुस्ल का तरीका यही नकल किया है जो ऊपर हम बयान करके आए। फ़ायदा: तमाम बदन पर पानी बहाने में किस उज़्व से इब्तिदा करे? जब बदन पर पानी बहाएगा, यानी वज़ू करने के बाद जब पूरे बदन पर पानी बहाने की बारी आए तो वो किस उज़्व से इब्तिदा करेगा? तो इसमें 2 कौल हैं। पहला कौल है दाएं बाजू से इब्तिदा करे, पहले दाएं बाजू पर पानी डाले, फिर बाएं पर, और फिर सर पर पानी डाले। दूसरा कौल ये है कि पहले सर पर, फिर दाएं मोंडे पर, फिर बाएं मोंडे पर, और यही ज़ाहिर रिवाया और कौले असह है। अलबत्ता बाज़ उलमा ने तिब्बी लिहाज से पहले कौल को ज़्यादा राजे करार दिया है कि तिब्बी लिहाज से गुस्ल करने के लिए सर्दी हो या गर्मी तो अगर दाएं मोंडे से इब्तिदा करे
تو یہ زیادہ بہتر ہے کہ پہلے دائیں طرف دائیں مونڈے پر پانی ڈالے، پھر بائیں مونڈے پر پانی ڈالے، پھر سر پر پانی ڈالے کہ اس میں بیماری سے بچنے کا بہت زیادہ امکان موجود ہے کہ بسا اوقات آدمی نیند سے اٹھ کر آتا ہے اور وہ ناپاک ہوتا ہے اور سخت سردی ہوتی ہے، جس کی وجہ سے وہ جو ہی لحاف سے نکلتا ہے اگر فوراً سر دھوئے تو اس کی وجہ سے بخار وغیرہ کا اندیشہ ہے۔ اس لیے بعض علماء نے پہلے قول کو زیادہ راجح قرار دیا ہے کہ پہلے دائیں بازو پر پانی ڈالے، پھر بائیں پر ڈالے، پھر سر پر پانی ڈالے۔ اب آتے ہیں ہم اپنی 5ویں بات کی طرف کہ اگر عورت نے بالوں کی چوٹی بنا رکھی ہو تو غسل کے اندر اس کا کیا حکم ہے۔ تو تفصیل اس کی یہ ہے کہ اگر عورت کے سر کے بالوں کی جڑوں میں پانی پہنچ جائے تو پھر غسل جنابت کے اندر مینڈیوں کا چوٹی کا کھولنا ضروری نہیں ہے، اور اس کے دلیل حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ کی وہ حدیث ہے جس میں وہ فرماتی ہیں کہ میں نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں ایسی عورت ہوں کہ جو سر کے بالوں کو مضبوطی سے گوندتی ہوں، یعنی چوٹی بناتی ہوں، مضبوطی سے باندھتی ہوں، تو آیا کہ غسل جنابت میں اس کو کھولنا ضروری ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہیں، بلکہ تیرے لیے یہ کافی ہے کہ اپنے سر پر 3 چلو پانی ڈال دے، پھر اپنے جسم پر پانی بہائے تو پاک ہو جائے گی۔ البتہ یہ شرط ہے کہ پانی بالوں کی جڑوں تک پہنچ جائے۔ اگر پانی بالوں کی جڑوں تک نہ پہنچے، اس بات کا یقین ہو کہ پانی بالوں کی جڑوں تک نہیں پہنچے گا، تو پھر چوٹی کا کھولنا واجب اور ضروری ہے۔ نمبر 6، اگر مرد بالوں کی چوٹی بنائے تو اس کا کیا حکم ہے؟ اگر عورت کی طرح مرد نے اپنے بالوں کو گوندا ہوا ہو، اس چوٹی بنائی ہوئی ہو، تو مرد کے لیے اس چوٹی کا، ان بالوں کا کھولنا اور کھول کے جڑوں تک پانی پہنچانا ضروری ہے، کیونکہ مصنف رحمۃ اللہ علیہ کی عبارت سے معلوم ہوتا ہے کہ آپ نے وَلَا تَنْقُضُ ظَفِيرَةً کا لفظ استعمال کیا ہے کہ عورت اپنی مینڈیوں کو نہ کھولے۔ تو اس سے معلوم ہوا کہ اگر مرد نے مینڈیاں بنا رکھی ہوں تو وہ اپنی مینڈیوں کو، اپنے بالوں کو جس کو اس نے گوندا ہوا ہے، مضبوطی سے باندھا ہوا ہے، اس کو وہ کھولے گا اور کھول کر اس کو تر کرے گا کہ پانی بالوں کی جڑوں تک پہنچ جائے۔ اور اس کی وجہ یہ ہے کہ بالوں کی چوٹی بنانا عورت کی ضرورت کے اندر داخل ہے، عورت کی ضرورت ہے، جبکہ مرد کی یہ ضرورت نہیں ہے، لہذا اس وجہ سے لعدم ضرورتی فی حق ہی، مرد کے حق میں اس کی ضرورت نہیں، لہذا اس وجہ سے اس کے لیے اس کا عفو بھی نہیں ہے، لہذا اس کے لیے بالوں کا کھول کر دھونا اور جڑوں تک پانی کا پہنچانا ضروری ہے۔ تو عزیز طلبہ، یہ تھا ہمارا آج کا سبق جس میں ہم نے چند چیزوں کو پڑھا کہ غسل میں ہاتھوں سے ابتدا کرنا، نمبر 2 اپنی شرمگاہ وغیرہ یعنی محل نجاست کا دھونا، نمبر 3 وضو کرنا، نمبر 4 تمام بدن پر 3 مرتبہ پانی بہانا، نمبر 5 اگر عورت نے بالوں کی چوٹی بنا رکھی ہو تو غسل جنابت میں اس کا کھولنا ضروری ہے یا نہیں، نمبر 6 اگر مرد نے بالوں کی چوٹی بنا رکھی ہو تو غسل جنابت میں اس کو کھولنا ضروری ہے یا نہیں۔ تو آج ہم نے اس کی تفصیل کو پڑھا۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں دین کی صحیح سمجھ نصیب فرمائے، تفقہ فی الدین نصیب فرمائے، اور دین کو سمجھ کر اس کو آگے پہنچانے کی اور اس کے مطابق عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔